अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, हाल ही में बलूचिस्तान के इलाके मच में एक ऐसा खूनरेज और अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसने पूरी कौम को दुख और गम के समुंदर में गर्क करके रख दिया। मच में शरपसंद अनासर ने हज़ारा बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे पाकिस्तानी मेहनत कशों को बेरहमी से कत्ल कर डाला और इस दुख में पूरी पाकिस्तानी कौम अपने भाइयों और उनके अहले खाना के दुख में बराबर के शरीक हैं। हज़ारा बरादरी पर होने वाले जुल्म का ये पहला वाक़या नहीं, बल्कि इससे पहले भी हज़ारा कम्युनिटी के भाइयों का नाहक खून बहा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने इस अज़्म का ऐलान भी किया है कि हज़ारा बरादरी को जल्द से जल्द इंसाफ मिलेगा और मुजरिमों को जल्द से जल्द पकड़कर इबरत का निशाना बनाया जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो बनाने का मकसद हालिया वाक़ये को बयान करके ज़ख्म को ताज़ा करना हरगिज़ नहीं, बल्कि हज़ारा बरादरी के लोगों की खूबसूरत तारीख को जानना है ताकि पूरी पाकिस्तानी कौम हज़ारा बरादरी को और करीब से जानकर उनके दुख में शामिल हो सके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़ारा बरादरी की मुकम्मल तारीख के बारे में बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, अगर तारीख का जायजा लें तो हज़ारा कौम का ताल्लुक तुर्क मंगोल या मंगोल नस्ल से है और इस बरादरी का इस इलाके में ओरिजिन अफगानिस्तान है, जिसके इलाके हज़ारा जात में हज़ारा कम्युनिटी सबसे ज़्यादा तादाद में आबाद है और इसी मुनासिबत से इनको पाकिस्तान में भी हज़ारा कम्युनिटी के नाम से ही जाना जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान के शहर कोयटा और ईरान के शहर मशहद में भी हज़ारा कम्युनिटी की अच्छी खासी आबादी आबाद है। दोस्तों, हज़ारा जात अफगानिस्तान का एक मरकज़ी और पहाड़ी शहर है जिसका रकबा पाकिस्तान के सूबा पंजाब से भी थोड़ा बड़ा है और इसकी आबादी तकरीबन 80 लाख से ज़ायद है, जिसमें 90% लोग हज़ारा हैं और हज़ारा जात अफगानिस्तान के सर्द तरीन इलाकों में भी शामिल होता है जहां दर्जा हरारत -30 डिग्री से भी नीचे गिर जाता है। दोस्तों, अगर तारीख में लौटें तो हमें मुग़ल जद्दे अमजद ज़हीरुद्दीन बाबर की लिखी हुई किताब बाबरनामा में लफ्ज़ हज़ारा का जिक्र मिलता है, जिसमें उसने हज़ारा का जिक्र एक जंगजू कौम की सूरत में किया है और लिखता है कि हज़ारा लोग हमारी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर हमारे इलाकों पर हमले किया करते थे। अगर लफ्ज़ हज़ारा की तारीख को देखें तो कहा जाता है कि लफ्ज़ हज़ारा चंगेज़ खान की फ़ौज से निकला है, जिसकी मुनासिबत उसकी फ़ौज के हर दस्ते की 1000 तादाद से की जाती है, यानी चंगेज़ खान का हर दस्ता 1000 फौजियों पर मुश्तमिल होता था। लेकिन दोस्तों, ज़्यादा तारीखदान इस बात को मुसद्दिका मानते हैं कि हज़ारा लफ्ज़ मंगोलों के एक कबीले हज़ार से निकला है जो चंगेज़ खान के छोटे भाई का कबीला था और ऐन मुमकिन है कि हज़ार वक्त के साथ साथ हज़ारा में तब्दील हो गया। दोस्तों, हज़ारा कम्युनिटी के लोगों पर तहकीक के दौरान ये साबित हुआ है कि हज़ारा कम्युनिटी के लोगों की ब्लड लाइन DNA जेनेटिक्स में काफ़ी हद तक ईस्ट एशिया DNA शामिल है और ईस्ट एशिया चंगेज़ खान यानी मंगोलों का आबाई वतन है, जहां से एक मंगोल चंगेज़ खान निकला और उसने पूरी दुनिया पर अपनी धाक बिठाई और इन हमलों के दौरान मंगोलों का एक ग्रोह न्योदर तुर्कमेनिस्तान और मंगोलिया से उठकर अफगानिस्तान में आबाद हुआ, जिसे आज हज़ारा जात कहा जाता है और यहीं से उठ के हज़ारा कम्युनिटी के लोग आगे आए और पाकिस्तान में कोयटा और ईरान में मशहद में आबाद हुए। दोस्तों, हज़ारा जात की 90% आबादी हज़ारा है और इसमें अक्सरियत हज़ारा शिया फ़िरके की है और इनमें बहुत कम तादाद सुन्नी हज़ारा लोगों की भी है और पाकिस्तान और ईरान में भी जितनी हज़ारा कम्युनिटी आबाद है
وہ سب کے سب شیعہ فرقے سے ہی تعلق رکھتے ہیں۔ دوستو، منگول نسل سے تعلق رکھنے والی ہزارہ برادری افغانستان میں کیسے آباد ہوئی، اس کے لیے چنگیز خان کی خوارزمی سلطنت پر حملہ آور ہونے کی داستان کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ دوستو، چنگیز خان نفیس اور خوبصورت لباس پہننے کا شوقین تھا۔ اس کو معلوم ہوا کہ خوارزم میں اعلیٰ پائے کا کپڑا دستیاب ہوتا ہے، لہذا چنگیز خان نے اپنا ایک ایلچی خوارزمی سلطنت کے بادشاہ علاء الدین شاہ خوارزمی کی طرف بھیجا اور کپڑے کی تجارت کی پیشکش کی۔ علاء الدین نے چنگیز خان کے ایلچی کو ایک جاسوس سمجھ کر قتل کر دیا اور اس کی لاش کو واپس بھجوا دیا، جس پر چنگیز خان غصے سے آگ بگولا ہوا اور پھر دنیا نے ایسے چنگیز خان کا روپ دیکھا جس نے دنیا میں مسلم سلطنت کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی۔ سن 1219 صدی عیسوی میں چنگیز خان نے خوارزمی سلطنت پر اتنا زوردار حملہ کیا کہ 2 سال کے عرصہ میں خوارزمی سلطنت کی 25% آبادی موت کے گھاٹ اتار دی گئی۔ علاء الدین شاہ خوارزمی جان بچا کر بھاگ نکلا تو اس کا پیچھا کرتے ہوئے چنگیز خان کا سامنا بامیان کے قلعہ بند شہر سے ہوا۔ بامیان شہر کا قلعہ اتنا مضبوط تھا کہ اس کو فتح کرنے کے لیے چنگیز خان کو اپنے کئی فوجیوں سے ہاتھ دھونا پڑا، جس میں اس کا پوتا بھی شامل تھا۔ حالات کو دیکھتے ہوئے چنگیز خان نے اپنے 1000 لوگوں کا ایک دستہ وہاں چھوڑا اور حکم دیا کہ جب تک اس قلعے کو فتح نہیں کر لیا جاتا حملوں کو جاری رکھا جائے، اور خود چنگیز خان علاء الدین کا پیچھا کرنے کے لیے آگے نکل گیا۔ آخرکار منگولوں نے بامیان پر قبضہ کر لیا اور پھر ایسا قتل عام کا بازار گرم کیا کہ بامیان شہر میں کوئی شخص بھی زندہ نہ بچ سکا۔ ہزارہ تاریخ کے مطابق یہی وہ 1000 لوگوں پر مشتمل منگول تھے جنہوں نے وہاں کے لوکل لوگوں سے مل کر وہاں ایک آباد کاری قائم کی جس کو لوگ آج ہزارہ کے نام سے جانتے ہیں۔ اور اس بات سے اس سوچ کو بھی تقویت ملتی ہے کہ ہزارہ لفظ منگولوں کے 1000 فوجیوں پر مشتمل دستے سے ہی نکلا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ان ہزارہ لوگوں نے 16ویں صدی کے وسط میں مسلم مذہب کو قبول کرتے ہوئے شیعہ فرقے میں شمولیت اختیار کی۔ یہ وہ دور تھا جب برے صغیر میں مغلیہ سلطنت اور یورپ میں عثمانی سلطنت عروج پکڑ رہی تھی۔ اسی دور میں ایران پر صفوی سلطنت قائم تھی اور یہ سلطنت 1501 سے 1736 صدی عیسوی تک قائم رہی۔ جب شاہ اسماعیل صفوی سلطنت کا روح رواں بنا تو ایران میں اس وقت سنی اکثریت تھی۔ اس نے سلطنت میں شیعہ عقائد کا پرچار کروانا شروع کر دیا اور اس کی سلطنت میں شیعہ فرقے کو بہت تقویت ملی اور ایران میں شیعہ فرقے کو سرکاری فرقے کے طور پر نافذ العمل کر دیا گیا۔ اور کہا جاتا ہے کہ یہی وہ دور تھا کہ جب ہزارہ لوگوں نے مسلم مذہب اختیار کرتے ہوئے شیعہ فرقے میں شمولیت اختیار کی تھی۔ دوستو، پاکستان میں ہزارہ کمیونٹی کی کل آبادی تقریباً 6 لاکھ کے قریب ہے، جو کہ مری آباد ہزارہ ٹاؤن کے علاقوں میں زیادہ کثرت سے آباد ہے۔ ہزارہ کمیونٹی پاکستان کی ترقی و خوشحالی میں ہمیشہ سے اپنا فعال کردار ادا کرتی رہی ہے اور 1958 سے 1966 تک پاکستان آرمی کے کمانڈر ان چیف رہے جنرل موسیٰ خان اس کی شاندار مثال ہیں۔ بلوچستان مچھ کے علاقے میں ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ پیش آئی حالیہ دہشت گردی کے واقعے پر پوری قوم ہزارہ برادری کے دکھ میں برابر کی شریک ہے۔ اللہ ملک پاکستان کو شرپسند عناصر سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجئے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔